नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और मैं इसी मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपके सामने बोलूँगा उसका उन्वान है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, एपिसोड नंबर 8। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं उम्मीद करता हूं और तवक्को ज़ाहिर करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से मिलने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक़्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व कारब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सीरत पाक को मैं एपिसोड्स की सूरत में आप हज़रात के सामने बयान कर रहा हूँ। इससे पहले मैं आपके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सीरत के 7 एपिसोड्स यानी अक़सात बयान कर चुका हूँ। आज मैं आपके सामने 8वां एपिसोड बयान करने लगा हूँ। इस एपिसोड में जनाब अब्दुल मुत्तलिब जो आपके जद्दे सानी हैं उनके हवाला से कुछ मालूमात आपके सामने गोश गुजार करूँगा। इससे कबल मैं आपके सामने आपके जद्दे खामस जनाब कुस्सी, आपके जद्दे राबे जनाब अब्दे मुनाफ और इसी तरह जनाब हाशम जो आपके जद्दे सालस हैं उनके हालात व वाक़यात बरीब से आपके सामने रख चुका हूँ ताकि आपके ज़हनों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद के बारे में हल्का सा स्केच जो है वो मौजूद हो। तो आज इससे कबल भी मैं आपके जद्दे सानी जनाब अब्दुल मुत्तलिब के बारे में कुछ बयान कर चुका हूँ और आज बरीफ सा उनके बारे में मज़ीद आपको बताऊँगा। अब्दुल मुत्तलिब के बाद मुत्तलिब आपके चचा जान थे जो आपको मदीना से लाए थे अब्दुल मुत्तलिब को, और जब मदीना में जब मक्का में वो पहुँचे थे तो लोगों ने पूछा था, क्योंकि अब्दुल मुत्तलिब जो थे वो उस वक्त बच्चे थे, 8 साल की उम्र के थे और वो अपने चचा जान यानी मुत्तलिब के पीछे ऊँटनी पर बैठे हुए थे। तो मक्का वालों ने पूछा था कि मुत्तलिब ये कौन है तुम्हारे पीछे जो बच्चा बैठा हुआ है? तो मुत्तलिब ने कहा कि ये मेरा ग़ुलाम है, अबद है। अबद अरबी ज़बान में ग़ुलाम को या नौकर को कहते हैं। तो उस दिन से ही उनका नाम अब्द मुत्तलिब पड़ गया, यानी अब्दुल मुत्तलिब यानी मुत्तलिब का बेटा। मुत्तलिब आपके चचा जान का नाम था और अबद के माने ग़ुलाम। तो अब्दुल मुत्तलिब उसी वक्त आपका नाम पड़ गया था। तो आप यानी कि अब्दुल मुत्तलिब ने बेशबहा काम अंजाम दिए, कुरैश की तिजारत को बड़ा फ़रोग़ दिया और बहुत सारे काम उन्होंने अंजाम दिए। इसके साथ साथ जो उन्होंने एक बड़ा काम अंजाम दिया वो था चाहे ज़मज़म की खुदाई, यानी ज़मज़म का जो कुआँ था उसको खोदना, क्योंकि वो बंद पड़ा हुआ था। अमर बिन हारस जो था उस शख्स ने ये कुआं बंद कर दिया था। उसने जो गज़ाल थे सोने के वो दोनों इसके अंदर डाल दिए थे और कुछ और चीज़ें भी, कुछ ज़रहें वगैरह और कुछ और चीज़ें उसके अंदर डालकर कुएं को बंद कर दिया था ताकि कोई इन चीज़ों को इसमें से निकाल ना सके। तो अब्दुल मुत्तलिब को अल्लाह तबारक व तआला ने ख्वाब में दिखाया और इशारा किया, बताया गया अब्दुल मुत्तलिब को कि इस कुएं को खोदे। तो अब्दुल मुत्तलिब उस वक़्त तन्हा थे, बेटा उनका सिर्फ़ एक ही था उस वक़्त जो उनके साथ उनका मुआवन साबित हो सकता था। तो वो अपने उस बेटे को साथ लेकर निकले और चाहे ज़मज़म को उन्होंने खोदना शुरू कर दिया। खोदते खोदते जब चाहे ज़मज़म काफ़ी सारा खोद लिया गया तो उस वक़्त उससे दोनों गज़ाल भी निकल आए खुदाई के दौरान और कुछ ज़रहें भी निकली और कुछ तलवारें भी निकल आईं। जब ये सूरत हाल देखी अहले कुरैश ने कि इसमें से तो सोने के गज़ाल निकल आए हैं और ज़रहें भी निकली हैं, तलवारें भी निकली हैं, तो कुरैश कहने लगे भी इसमें तो हमारा भी हक़ है, जबकि उन्होंने खुदाई में तो कोई हिस्सा नहीं लिया था। खुदाई तो सिर्फ़ अब्दुल मुत्तलिब ने की थी ज़मज़म के कुएं की, या उनका बेटा उनके साथ था एक। तो लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने उनके साथ कोई दंगा फसाद या लड़ाई झगड़ा करना मुनासिब ना समझा और उन्हें कहा कि चले ठीक है, अगर आप हकदार बनते हैं तो कुरानदाजी कर लेते हैं।
تو جب قرہ اندازی کی گئی تو قرہ میں جو تھا غزال جو تھے سونے کے دونوں، وہ تو خانہ کعبہ کے نام پر قرہ نکل آیا ان کا، اور زرہیں اور تلواریں جو تھیں ان کا قرہ نکل آیا عبد المطلب کے نام، اور قریش بالکل خالی رہے، ان کے نام کچھ نہ نکلا، تو وہ بیچارے شرمندہ ہوئے۔ تو اس طرح عبد المطلب نے مطلب اس کی کھدائی کو پھر بعد ازاں مکمل کیا اور اس کنویں کو کھود کر درست کیا، اور بعد ازاں وہ کنواں جو تھا آج تک چل رہا ہے، یعنی زمزم کا کنواں جو حضرت عبد المطلب نے کھودا تھا، یعنی آپ کے دادا جان نے، جو آپ کے مطلب امجد جد ثانی ہیں، یعنی آپ کے دادا جان، آپ کے والد محترم کے والد جو ہیں عبداللہ کے والد، تو انہوں نے جو چاہے زمزم کھودا تھا، کھدوائی کر کے درست کیا تھا، وہی جو ہے آج تک چل رہا ہے، اور خدا کے فضل و کرم سے سینکڑوں سال بیت گئے اس واقعہ کو، پانی ابھی تک زمزم کا چل رہا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بھی ایک کرشمہ ہے۔ تو عبد المطلب نے اس کو درست کر دیا، لیکن اس وقت ان کا ایک ہی بیٹا ان کے ساتھ تھا عبد المطلب کا، تو اس وقت چونکہ آدمیوں کی قلت تھی، ان کے پاس آدمی نہیں تھے کنویں کی کھدائی کرنے کے لیے، دونوں باپ بیٹا نے اس کی کھدائی کی، تو انہوں نے اس وقت منت مانی تھی کہ یا اللہ پاک اگر میرے 10 بیٹے میرے سامنے جوان ہو جائیں تو میں ان میں سے ایک بیٹا آپ کے نام قربان کر دوں گا۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس دعا کو قبول کر لیا، اور ان کے 10 بیٹے ان کے سامنے جوان ہوئے۔ ان کی 5 بیویاں تھیں، ان سے بہت سارے بیٹے پیدا ہوئے، اللہ کے فضل سے بیٹیاں بھی ہوئیں، بیٹے بھی ہوئے۔ تو 10 بیٹوں کو لے کر، کیونکہ ان کی مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا یہ مطلب ان کی دعا کو قبول کر لیا تھا، تو وہ اپنے 10 بیٹوں کو لے کر خانہ کعبہ میں چلے گئے، اور وہاں جو اس وقت جو اس کا پروہت تھا، یا جو اس کا بڑا مطلب ہے پجاری تھا، اس کو کہنے لگے کہ یہ واقعہ میں نے ایک منت مانی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کہ یا اللہ پاک اگر میرے 10 بیٹے میری آنکھوں کے سامنے جوان ہو جائیں تو میں ایک بیٹا آپ کی راہ میں قربان کر دوں گا، تو میں اپنے تمام بیٹے لے کر آ گیا ہوں، تو یہ آپ کے سامنے حاضر ہیں، ان کا قرہ ڈال لیں، جس کا نام نکلا ہے اس کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے میں حاضر ہوں۔ تو وہ جو پروہت تھا یا جو اس وقت پجاری تھا بڑا، اس نے خانہ کعبہ کا اس نے قرہ اندازی کی، تو قرہ اندازی میں نام نکلا عبداللہ کا۔ عبداللہ آپ کا بیٹا جو تھا بڑا پیارا بیٹا تھا، اور بہت اس کے ساتھ آپ کو محبت تھی عبد المطلب کو، اور عبداللہ ہی ہمارے پیارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم کا نام ہے، اور وہی آپ کے والد ہیں۔ تو عبداللہ کا جب نام نکلا قرآن اندازی میں، تو قریش نے اور عبداللہ کے دیگر جو بھائی تھے 9، وہ کہنے لگے جی یہ تو ممکن نہیں، ایسا تو نہیں، ٹھیک نہیں ہے، آپ اونٹوں کی قربانی کر دیں ان کی جگہ پہ، اونٹوں کا قرآن نکال لیں، چلو اونٹوں کا قرآن نکالیں۔ تو پھر جو ہے عبداللہ کا اور 10 اونٹوں کا قرآن نکالا گیا، تو پھر بھی قرہ جو تھا وہ عبداللہ کے نام نکلا۔ اب تیسری بار پھر قرہ ڈالا گیا، لوگوں نے کہا جی کہ 20 اونٹ کر دیں، آپ 10 کی بجائے 20 اونٹوں کی قربانی کر دیں عبداللہ کی جگہ پر، اور قرہ نکال لیں 20 اونٹوں کا۔ تو اب 20 اونٹوں کا اور عبداللہ کا قرہ نکالا گیا، تو پھر عبداللہ کا نام نکلا۔ ہاں جی، تو اب لوگ پھر کہنے لگے جی آپ بھی قرہ عبداللہ کے نام نکلے تو آپ 100 اونٹوں کا قرہ ڈال دیں، تو پھر 100 اونٹوں کا قرہ ڈالا گیا، تو اب قرہ جو تھا وہ اونٹوں کے نام نکلا۔ تو اس طرح عبد المطلب نے 100 اونٹ قربان کیے، اور اس طرح جو تھے حضرت عبداللہ یعنی آپ کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد، ان کو مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بچا لیا، اور وہ جو تھے مطلب ہے اونٹ، حضرت عبد المطلب نے 100 اونٹ جو تھے وہ قربان کر دیے۔ اس طرح حضرت عبداللہ جو آپ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم ہیں وہ بچ گئے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔